अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो घंटी का बटन है ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन के लिए उसको ज़रूर क्लिक करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस यानी यूएई में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बायस वजारत सेहत की तर्जुमान डॉक्टर फरीदा अल हुसैनी ने एक खतरे की घंटी बजा दी है और उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस से ऐसे मालूम होता है कि एक नई लहर जन्म ले रही है, यानी कोरोना वायरस के केसेस की एक नई लहर यूएई में सामने आ रही है। उनका ये कहना था कि मई के महीने में कोरोना वायरस के केसेस में इस साल में सबसे ज़्यादा कमी थी, लेकिन ईद उल फितर के बाद कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है और गुज़श्ता 3 हफ्तों के दौरान कोरोना वायरस के जो केसेस हैं उनकी तादाद 2000 या उससे ज़्यादा है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान भी जो यूएई में कोरोना वायरस के केसेस सामने आए उनकी तादाद 2011, जबकि अमवात की तादाद 4। इसके बरक्स अगर हम पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1038 केसेस मजीद रिपोर्ट हुए। अब मैंने बात की थी खतरे की घंटी। खतरे की घंटी इसलिए कि उन्होंने खबरदार किया, वार्निंग दी है डॉक्टर फरीदा ने, अगर सूरत हाल यही रही तो आने वाले दिनों में यानी ईद उल अज़हा के मौके पर, बड़ी ईद के मौके पर और उसके बाद जब ये गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो रही हैं तो इस मौके पर वबा के केसेस में मजीद इजाफा हो सकता है, यानी एक नई लहर आ सकती है। यानी नई लहर की खतरे की घंटी बजा दी गई है यूएई अथॉरिटीज की जानब से। और आप सब समझते हैं कि अगर नई लहर आती है वहां पर, तीसरी लहर जिसको हम कह सकते हैं, तो इसके नताइज क्या हो सकते हैं, खास तौर पर इसके नताइज हम पाकिस्तानियों के लिए क्या हो सकते हैं, ये आप अच्छी तरह जानते हैं, क्योंकि हाल ही में ऐलान किया गया था वहाँ की जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी इत्तेहाद और एमिरेट्स एयरलाइन की जानब से कि 7 जुलाई से फ्लाइट्स शुरू हो सकती हैं, यानी पाकिस्तान से 7 जुलाई से फ्लाइट्स शुरू हो सकती हैं। और अगर केसेस इसी तरह बढ़ते रहे तो खुदा न ख्वास्ता ऐसा ना हो कि एक मरतबा फिर यूएई अथॉरिटीज़ को ये बहाना मिल जाए कि वो पाकिस्तान पर जो पाबंदियां हैं फ्लाइट्स की उनमें मजीद तोसी कर दे। अब इस हवाले से डॉक्टर फरीदा का ये कहना था कि वो लोग जो ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन लगवा रहे हैं वो तो वबा से दोचार होने से बच जाएंगे, लेकिन जिन लोगों ने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवा रखी उनको 90% ये चांसेस हैं कि उनको कोविड-19 हो सकता है। और अब तक जो केसेस सामने आए हैं उनमें भी 90% वो अफराद हैं जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई हुई। अब ये सारी सूरत हाल जो है वो मैंने आपके सामने इसलिए रखी है कि वहाँ के सरकारी ऑफिशियल यानी एक जिम्मेदार खातून जो कि वजारत सेहत की तर्जुमान है, जब उनकी जानिब से इस तरह की वार्निंग दी जाए, और वार्निंग ये दी गई है कि अगर ईद के मौके पर एहतियात का दामन हाथ से छोड़ दिया गया, अगर ईद के मौके पर समाजी फासले बरकरार ना रखे गए, मेरा मतलब आने वाली ईद के मौके पर मास्क पहनने में कोताही की गई, तो वबा के केसेस में इजाफा हो सकता है, यानी एक नई लहर आ सकती है, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया। दूसरी जानब अब आते हैं अबू धाबी की जानब। तो अबू धाबी की गवर्नमेंट ने पहली मरतबा यूएई में पहली मरतबा ऐसे स्कैनर्स नस्ब किए हैं एंट्री पॉइंट्स पर, और जिनके जरिए अब स्कैनर्स के जरिए कोविड-19 का पता चलाया जा सकेगा। यानी किसी को अगर कोरोना वायरस है तो वो स्कैनर्स चंद मिनट में ये बता देंगे। इनको अबू धाबी के जितने भी दाखिली रास्ते हैं उन पर नस्ब किया जा रहा है। अब साथ ही साथ अबू धाबी की गवर्नमेंट ने इन अफवाहों की तरदीद की है कि टेस्ट में जो पीसीआर टेस्ट हैं उनकी फीसों में इजाफा किया गया है। ये बताया गया है कि पूरे अबू धाबी में टेस्ट के जितने भी सेंटर्स हैं वहां पर 65 दिरहम पीसीआर टेस्ट की फीस वसूल की जा रही है। इससे ज्यादा फीस वसूल करने की खबरों में कोई सदाकत नहीं है। अब आप जिस खबर के बारे में मुझे पता है आप ज़्यादा तजस्सुस रखते हैं, वो ख़बर वही है कि अब तक की जो इतलात हैं वो ये हैं कि 6 जुलाई तक पाबंदियां हैं पाकिस्तान से फ़्लाइट्स वहाँ पर जाने के लिए। 7 जुलाई को फ़्लाइट्स खुल सकती हैं,
لیکن جس طرح میں نے پہلے بتایا ہے کہ اگر صورتحال یہی رہی تو ان پابندیوں میں خدا نخواستہ توسیع بھی کی جا سکتی ہے۔ اب یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان میں کرونا وائرس کی صورتحال کیا ہے، وہاں پر کرونا وائرس کی صورتحال کیا ہے۔ اس سے پہلے والی ویڈیو میں نے تمام چیزیں تفصیل کے ساتھ آپ کو بتائی تھیں کہ تمام جانے والے ایون وزٹ ٹورسٹ ویزا پر جانے والے لوگوں کے لیے بھی کوارنٹین لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ ایک اچھی خبر ہے، اچھی خبر یہ ہے کہ پہلے پاکستانی کو یو ایس اے میں، یعنی پہلے پاکستانی ڈاکٹر کو یو اے ای میں گولڈن ویزا دے دیا گیا ہے، اور ان پاکستانی صاحب کا نام ہے، یہ ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر سراج کھتری ان کا نام ہے۔ ان کا تعلق سندھ کے علاقے متلی سے ہے، اور یہ گزشتہ 7 سال سے یو اے ای میں میڈیکل کے شعبے میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور ان کو کووڈ-19 کے دوران جو انہوں نے اسپیشل جو یونٹ ہوتا ہے کووڈ-19 کا، اس میں خدمات سر انجام دینے کے صلے میں ان کو، ان کی اہلیہ کو اور ان کی 3 سال کی بیٹی کو گولڈن ویزا یعنی 10 سال کا ریزیڈنس ویزا دیا ہے۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے ذاتی خیال میں یہ دوسرے پاکستانی ہیں جن کو یہ گولڈن ویزا دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے جو پشاور زلمی جو کرکٹ کی ٹیم ہے پی ایس ایل کی، اس کے جو مالک ہیں جاوید افریدی، ان کو 10 سال کا گولڈن ویزا دیا گیا تھا یو اے ای اتھارٹی کی جانب سے۔ اب یہ دوسرے شخص ہیں جو ڈاکٹر ہیں پاکستان سے، ان کو گولڈن ویزا دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے، یہ ایک آغاز ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید لوگوں کو گولڈن ویزا آفر کیا جا سکتا ہے، لیکن بات وہی ہے کہ اگر ہم لوگوں نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا، ویکسینیشن نہ کروائی، حفاظتی تدابیر اختیار نہ کی پاکستان کے اندر بھی، تو خدا نخواستہ عید کے موقع پر میل جول، قربانی، آنا جانا، پارٹیز کرنا، اس کے بعد ایک مرتبہ پھر پاکستان میں بھی اس وبا میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ہم لوگوں کو زیادہ اترانا نہیں چاہیے اس بات پر۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ آج پاکستان میں صورتحال قابو میں آ گئی ہے، اور جو پازیٹیوٹی ریٹ ہے وہ بھی 2.4% یا 2.5%، یعنی 2.5-3% جو پازیٹیوٹی ریٹ ہے، جو کہ خوش آئند ہے۔ لیکن جس طرح سکول کھول دیے گئے ہیں، کالجز کھول دیے گئے ہیں، مارکیٹس کھول دی گئی ہیں، اب عید کے موقع پر لوگ قربانی کی شاپنگ، قربانی کے جانور خریدنے کے لیے جائیں گے، عید کے موقع پر شاپنگ کریں گے، مارکیٹس میں بڑی تعداد میں جائیں گے۔ سماجی فاصلوں کا تو خیال ہم لوگ رکھتے نہیں، ماسک ہم پہنتے نہیں۔ میں آج بھی کسی معمولی سے کام کی غرض سے باہر گیا تو میں نے دیکھا، آپ یقین کیجئے گا کہ 100 میں سے 10 افراد نے ماسک پہنے ہوئے، 90 لوگ جو ہیں وہ اسی طرح آزاد پھر رہے ہیں۔ اور کسی سے پوچھو وہ کہتے ہیں جی اب تو کرونا ختم ہو گیا ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کرونا ابھی دنیا سے گیا نہیں، پاکستان تو دور کی بات، ابھی 7 پڑوسی ملک کو دیکھ لیں، انہوں نے بھی جب بے احتیاطی کی تو کس طرح پورے ملک کو، یعنی بھارت کو، کس طرح کرونا نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور بھارت جیسے ملک، بڑے ملک میں جو ہیلتھ سسٹم ہے وہ مکمل طور پر کولیپس کر گیا۔ یہ ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کرتا ہوں کہ ہم لوگ اپنے طور پر احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، دوسروں کی زندگی اور صحت کا خیال رکھیں اور احتیاط برتیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا، وہ لوگ جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کروائی اور جو یو اے ای جانا چاہتے ہیں وہ فوری طور پر اپنی ویکسینیشن مکمل کروا لیں، ورنہ ان کے لیے آنے والے دنوں میں مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔